रदी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह अकबर। कौन? अबू बकर सिद्दीक। अल्लाह अल्लाह। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ाहिरी हयात में जिसको अपने मुसल्ले पर खड़ा किया, कौन? अबू बकर सिद्दीक। जानते हो उनका इश्क रसूल, हमें तो 24-24 घंटे में कभी एक बार भी दुरूद पढ़ने की तौफीक नहीं होती। अबू बकर सिद्दीक उस हस्ती का नाम है, सबसे ज्यादा रसूलुल्लाह के साथ अगर कोई रहता है तो वो सिद्दीक अकबर रहते हैं, और सबसे आखिरी में रसूलुल्लाह से हटकर अगर कोई जाता है तो वो सिद्दीक अकबर जाते हैं। लेकिन आपको बताऊं ऐ मेरी कौम के जवानों, सिद्दीक अकबर जब रसूलुल्लाह को उनके घरे अक़दस पर, उनके काशाने अक़दस पर, उनके मुकद्दस मकान पर पहुंचाकर सिद्दीक अपने घर जाते तो सिद्दीक अकबर को बीवी देखकर चैन नहीं आता, बच्चों को देखकर चैन नहीं आता, अपने घर के बिस्तर को देख के चैन नहीं आता। अबू बकर सिद्दीक अपने घर में तड़पते रहते, बेचैन और बेकरार रहते, यानी हुजूर को देखे बगैर उनको चैन नहीं आता। बल्कि सिद्दीक अकबर कहते हैं हुजूर मेरी तो तमन्ना ये है कि चेहरा आपका हो और निगाहें मेरी हो, बस मेरी आंखें आपके चेहरे को तकती रहा करे, बस मेरी तमन्ना ये है। सिद्दीक अकबर अपने घर को लौट कर जाते तो बेचैन रहते, जब बेचैनी बर्दाश्त नहीं होती तो अपने घर से निकलते और रसूलुल्लाह की चौखट पर आते। मेरे आका के घर पे पर्दा पड़ा रहता तो सिद्दीक अकबर अपना रुखसार नबी की चौखट पे रख देते, कभी ये रुखसार कभी ये रुखसार। इसी तरह रात गुजर जाती, जब सुबह होती हुजूर अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने काशाने अक़दस के दरवाजे से पर्दा हटाते तो देखते कि अबू बकर सिद्दीक हुजूर की चौखट पे पड़े हुए हैं। तो आका इरशाद फरमाते अबू बकर कौन सी जरूरत तुमको यहाँ लाई है? तो सिद्दीक अकबर कहते या रसूल अल्लाह आपके बगैर मेरे घर में मुझे चैन नहीं आता, मुझे करार नहीं आता। तो जब चैन नहीं आता तो मैं सोचता कि आपका चेहरा न सही आपकी चौखट पर रात गुजार दूं, ताकि जब सुबह हो सबसे पहले अबू बकर किसी का चेहरा देखे तो अपने महबूब मोहम्मद रसूलुल्लाह का चेहरा देखे, और सबसे पहले गुलामों में नबी की नजर जिस पर पड़े वो अबू बकर सिद्दीक पर पड़े। ये सिद्दीक अकबर है, ये सिद्दीक अकबर का इश्क रसूल है। अफजलुल बशर बादल अंबिया पे ताकीद सैयदना सिद्दीक अकबर, जिनके बारे में इकबाल कहते हैं परवाने को चिराग तो बुलबुल को फूल, बस सिद्दीक के लिए तो खुदा का रसूल बस। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत फैजाने अबू बकर सिद्दीक, सीरत हजरत अबू बकर सिद्दीक, सैयद अमीनुल कादरी साहिब क़िबला। बहुत अच्छा, जिंदाबाद। आकाओं के नाम के साथ मेरे नाम का नारा न लगा। सिद्दीक अकबर, सिद्दीक अकबर जिनको रसूलुल्लाह का इतना कुर्ब नसीब था कि हुजूर अपने मुसल्ले पर उनको खड़ा करते, हिजरत की रात साथ ले जाना है तो उनको ले जाते, गार में उनको रखते हैं, हुजूर उनकी मांडी पर सर रखकर आराम करते। जब हम हुजूर को उनकी मांडी पर, उनके जानों पर सर रख के आराम करते देखते हैं तो इश्क मोहब्बत वाले यूं कहने लगते हैं दुनिया कुरान को गोद में रखेगी, लेकिन अबू बकर तेरी किस्मत को सलाम, तूने साहिब कुरान को अपनी गोद में लेकर कायनात की रानाइयों को अपनी गोद में समेट लिया है। ये सिद्दीक अकबर है। हुजूर मुहद्दिस आज़म हिंद के चौचवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह उनकी शान यूं बयान करते हैं मर्तबा हजरत सिद्दीक का ये है सैयद, मर्तबा हजरत सिद्दीक का ये है सैयद, हर फजीलत के वो जामे हैं नबुव्वत के सिवा, हर फजीलत के वो जामे हैं नबुव्वत के सिवा। अब सुनना, वो अबू बकर सिद्दीक जो पूरी पूरी रात इबादत करे, वो अबू बकर सिद्दीक जिनकी शान में कुरान की आयतें नाजिल हो, वो अबू बकर सिद्दीक जिसकी तारीफ मुस्तफा जाने रहमत करे। सोचो कैसे होंगे सिद्दीक, उनको तो आखिरत से बेफिक्र हो जाना चाहिए था कि रसूलुल्लाह मेरी तारीफ कर रहे, वो भी कैसे तारीफ कर रहे, अल्लाहु अकबर। एक मर्तबा हसन बिन साबित मेरे आका की नात लिख कर लाए, जरा कान खोल के सुन लो मेरे भाइयों, सिद्दीक अकबर की शान क्या है और फिर उनकी फिक्र आखिरत क्या है। अल्लाहु अकबर। हसन बिन साबित रसूलुल्लाह की शान में नात लिख के लाते हैं, कंजुल माल में रिवायत मौजूद है। मेरे आका ने वह क्या हसन का, हुजूर मैं नात लाया हूं,
فرمایا او حسان تم میری شان میں لکھ لکھ کر لاتے ہو، کبھی میرے ابو بکر کی شان میں بھی کچھ لکھا ہے؟ کبھی میرے ابو بکر کی شان میں بھی کچھ لکھا؟ اس کی شان میں بھی لکھو جس کی منقبت نبی رحمت لکھوائے. آپ اندازہ کریں جس کی منقبت سید الکونین لکھوائے، سید العالمین لکھوائے، پوری دنیا جس کی شان بیان کرے، وہ شان والا نبی حسان کو کہے کہ حسان میرے ابو بکر کی شان لکھ. وہ صدیق اکبر ہے، وہ صدیق اکبر ہے. لیکن اب سن لو، وہ میری قوم کے جوان جو جمعہ کی 2 رکعت کبھی بے وضو پڑھتے ہیں کبھی بے غسل پڑھتے ہیں. اس پہ ہنسنے کی بات نہیں، میں کوئی لطیفہ نہیں کہہ رہا ہوں. توجہ کرنا، بے غسل اور بے وضو اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ 35 سال کا ہو گیا ابھی تک غسل کرنا بھی نہیں سیکھا. جب نہانا ہوا اٹھا کر کے بالٹیاں بار لیا، شاور کے نیچے کھڑا ہو گیا. پتا بھی نہیں 35 سال کا ہوا، 3 4 بچوں کا باپ ہوا، نہانا بھی نہیں سیکھا. 25 سال سائنس اور ٹیکنالوجی کو سیکھنے میں لگا دیا جس سے دنیا سنور. میں مخالف نہیں ہوں، میں تو کہتا ہوں سکھاؤ. ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہے، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہے. تو شاہی ہے، پرواز ہے، کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہے. آپ سائنس کے ایجادات کی بنیاد آپ نے رکھی ہے. میں سائنس کا مخالف بالکل نہیں، بلکہ ہم تو کہتے ہیں سائنس جتنی ترقی کرے گی اسلام کا حسن اتنا بے نقاب ہوگا. ہم جغرافی اور ٹیکنالوجی کے مخالف نہیں، لیکن شکایت ہمیں اتنی ہے کہ آپ نے جس سے دنیا سنورتی تھی ان علوم کو سیکھنے کے لیے 25 سال لگا دیے، مگر جس سے آخرت سنورنی ہے ان علوم کو سیکھنے کے لیے آپ نے 25 دن بھی اپنے علماء کو نہیں دیے. بتاؤ کتنے لوگ غسل کرنا جانتے ہو، کتنے لوگ وضو کرنا جانتے ہو؟ وضو کتنے لوگ اس کے تقاضے اور آداب سے واقف ہے؟ جو قوم وضو اور غسل میں ناقص ہو، پوچھو مفتی اعظم سنبھل جلوگر ہیں کہ کیا جن اعضاء کو دھلنے کا حکم ہے وضو میں، اگر بال برابر بھی جگہ سوکھی رہ جائے تو کیا وضو ہوگا؟ نہیں ہوگا. آپ بتائیں. مگر میری قوم کو کون سمجھائے؟ جمعہ کی 2 رکعت پڑھتے ہو، ان میں سے بہت سارے لوگ بغیر وضو اور بغیر غسل کے. کیا جواب دو گے اللہ؟ یہ دنیا ہمیشہ کی نہیں ہے. بڑے بڑے بادشاہوں نے اس دنیا میں حکومت کی، آج ان کی قبروں کا نشان بھی نہیں، کیونکہ انہوں نے آخرت کی تیاری نہیں کی. کہاں ہے فرعون کی قبر؟ دولت پا کر وہ ایسے ہی عیاش ہوا تھا جیسے آج کل کے مالدار عیاش ہو گئے. دولت پا کر وہ اللہ کو ایسے ہی بھول گیا تھا جیسے آج کل کے مالدار